कुछ बदलाव अपने में लाओ, लेकिन तुम लाने को तैयार नहीं हो। आज नहीं, हो सकता है 1400 साल और लगे तुमको खत्म करने में। जिस तरह मोहम्मद का बनाया हुआ इस्लाम आज 1400 साल के बाद दुनिया की दूसरी आबादी है, हो सकता है 1400 साल के बाद तुम्हारा कोई नाम लेने वाला ना हो, तुमको खत्म कर दिया जाए। हमारे हुजूर की शान पढ़ो, गैर मुस्लिमों को पढ़ो, हमारे हुजूर के बारे में क्या क्या लिखा उन्होंने, कितनी तारीफें लिखी हैं। हमारे हुजूर के चरित्र के बारे में बात करता है। अबे कभी हुजूर को पढ़ बेवकूफ इंसान, और वो डांसना का जो तेंदुआ घोंचू है, हमारे हुजूर के बारे में बकवास करते हो। और हमें तो नेशनल लेवल के जो चंद चैनल इस चीज को चला रहे हैं, उनके खिलाफ भी अगर लॉयर की टीम खड़ी हो, कोर्ट में घसीटना चाहिए ऐसे लोगों को। ऐसी बातें हमारे हुजूर के बारे में आप चैनलों पे दिखा रहे हो, शर्म नहीं आती आप लोगों को? यहाँ कितनी बड़ी आबादी मुसलमानों की रहती है, उनके दिलों को छलनी कर रहे हो, और मुसलमानों के अलावा जो मुनसिफ मिजाज गैर मुस्लिम है उनको भी तकलीफ पहुंचा रहे हो। हमारे हुजूर की बात करते हो। पूरी दुनिया में ऐसी शख्सियत पैदा नहीं हुई है जैसा कि आमना के लाल। बेशक, सुभान अल्लाह। तुम कहोगे तुम तो मानते हो इसलिए कह रहे हो, आओ मैं तुम्हें सबूत देता हूं। दी हैंड्रेड किताब लिखी गई थी डॉक्टर माइकल हार्ट, आप नाम से पहचान जाएंगे कि ये नॉन मुस्लिम है। डॉक्टर माइकल हार्ट, बता दो हिंदुस्तान के एक एक बच्चे को ये बात, ताकि उन्हें पता चले। बासना में बैठ करके वो आतंकी ज़हनियत का, भारत के संविधान की धज्जियां उड़ाने वाला, यहाँ पर उसने सिर्फ हमारे साथ धोखा नहीं कर रहा है, उसने तो गांधी जी के बारे में न जाने क्या क्या बकवास की है। मगर सो कॉल्ड सेकुलर पार्टी भी मुंह में दही जमाए बैठे हैं। उनको ये होश नहीं है कि ये हो क्या रहा कंट्री में। मुसलमान सब कुछ बर्दाश्त कर लेगा, उनका घर जला दो बर्दाश्त कर लेगा, उनके बच्चों को उजाड़ दो बर्दाश्त कर लेगा, उनकी औरतों की गोद उजड़ जाए बर्दाश्त है, उनके बच्चे यतीम हो बर्दाश्त है, औरतें विधवा हो बर्दाश्त है। लेकिन कान के पर्दे खोल करके सुनो, अगर हमारे हुजूर की शान में तौहीन की जाएगी, मुसलमान कभी भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। बेशक बेशक, वाह वाह वाह, किसी भी सूरत में बर्दाश्त नहीं कर सकता। डॉक्टर माइकल हार्ट, मौलाना जुनैद साहब, उसने किताब लिखी, दी हैंड्रेड किताब का नाम रखा। जो लोग गूगल सर्च करना चाहते हो वो गूगल पे सर्च करें। मैं नॉन मुस्लिम हजरात से भी रिक्वेस्ट करता हूं वो पढ़ें। डॉक्टर माइकल हार्ट ने 100 शख्सियतों को, 100 पर्सनालिटीज को चुना, पूरे इतिहास की हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर ईसा रूहुल्लाह तक, और ईसा रूहुल्लाह के बाद कयामत तक हमारे हुजूर तक, उसने सारी शख्सियतों को, बड़ा महान शख्सियतें, वो किसी भी एंगल से हुई हो, सबको पढ़ा और फिर चुना। लाखों शख्सियतों में से 100 को चुना। जी, अल्लाह अकबर, सुभान अल्लाह। अरे आपको भी पता होना चाहिए कि तुम्हारे हुजूर की अजमतों का चर्चा सिर्फ अपने ही नहीं करते हैं, बेगाने भी करते हैं। शर्त यह है कि आदमी इंसाफ के साथ मेरे हुजूर की जीवनी को पढ़े तो सही। ये पुष्पेंद्रा जैसे, यतीनन सरस्वती जैसे कितने एलर्जी वाले डॉग्स आए, आकर के मर गए, लेकिन आला हजरत ने सच कहा, रहेगा यूं ही तेरा चर्चा रहेगा। बड़े खाक हो जाएं जल जाने वाले, मिट गए मिटते हैं मिट जाएंगे, आदा तेरे न मिटा है न मिटेगा कभी चर्चा तेरा। बेशक, 100 लोगों को चुना, लाखों लोगों में। जरा सोचना कि 100 लोगों की फहरिस्त में जो आया होगा वो उसकी नजर में कितना महान होगा। किताब का नाम ही उसका दी हैंड्रेड रखा उसने। आपको खरीदने की जरूरत नहीं है, आपको नहीं पुस्तक तलाश करने का शौक नहीं है तो गूगल पे सर्च कीजिए, डालिए दी हैंड्रेड और बाई डॉक्टर माइकल हार्ट, पूरी डिटेल निकल करके आ जाएगी। 100 लोगों की फहरिस्त बनाई, फिर उसने तरतीब दी कि इन 100 लोगों में वो कौन है जो 10 के अंदर आएंगे। जी, तवज्जो है आप लोगों की? यानी उनमें नंबरिंग शुरू की कि उसके एतबार से 10 नंबर पे कौन है, 20 पे कौन है, 40 पे कौन है, 50 पे कौन है, 60 पे कौन है, 70 पे कौन है। उसने ये जो है नंबरिंग शुरू की। तो जनाबे वाला आप एक तरफ बैठ जाइए आराम से। ये नंबरिंग शुरू की कि किस तरीके से पता चलेगा। तो लोगों आपको सुन के ताज्जुब होगा, और मैं भारत के घर घर तक ये बात पहुंचाना चाहता हूं। खुदा की कसम, डॉक्टर माइकल हार्ट ने जब नंबरिंग
شروع کی تو 10 کے اندر لیا، پھر 20 30 40 50 60 70 80 90 100 کے اندر. وہ جانتے ہو اس نے جب یہ سوچا کہ ان 100 لوگوں میں، ان 100 شخصیات میں، 100 پرسنالٹیز میں پہلے نمبر پہ کس کو لوں، تو وہ سوچتا رہا. عیسیٰ روح اللہ کے بارے میں بھی اس نے اپنی کتاب میں نیوٹن کا بھی ذکر کیا ہے، میرے خیال سے ابراہیم لنکن کا بھی ذکر کیا ہے، بڑی بڑی ودمان شخصیتوں کا ذکر کیا ہے. لیکن تمہیں سن کے تعجب ہوگا کہ پہلے نمبر پر اس نان مسلم مفکر نے، اس انٹلیکچوئل نے، اس عظیم مدبر نے پہلے نمبر پر اگر کسی کو رکھا تو آمنہ کے لال کو رکھا، محمد الرسول اللہ کو رکھا. اب بھی کہنا پڑے گا دنیا والوں تمہیں وہی جو اعلیٰ حضرت نے کہا تھا، سب سے اعلیٰ وہ اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے بالا وہ بالا ہمارا نبی. قرن بدلی رسولوں کی ہوتی رہی، چاند بدلی کا نکلا ہمارا نبی. خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی. واہ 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 ماشاءاللہ. گویا کہ اس نے اپنی کتاب میں یہ کہا جو اعلیٰ حضرت نے کہا کہ سارے اچھوں میں اچھا سمجھیے جسے، سارے اچھوں میں اچھا، بولیے نا جوڑ سے ذرا، سارے اچھوں میں اچھا سمجھیے جسے ہے اس اچھے سے اچھا. کبھی میڈیا والا کوئی آ جائے نا، گودی میڈیا والا، تو اس سے کہنا جواب تو ہمارے علماء کرام دیں گے، جواب تو سید افروز میاں صاحب قبلہ یا مولانا توصیف رضا صاحب یا مولانا جنید صاحب یا کوئی اور عالم دین دیں گے. مگر بیٹا آ گیا ہے تو یہ شعر سنتا جا اعلیٰ حضرت کا، سارے اچھوں میں اچھا سمجھیے جسے ہے اس اچھے سے اچھا ہمارا نبی، سارے اونچوں میں اونچا سمجھیے جسے ہے اس اونچے سے اونچا ہمارا نبی. غمزدوں کو رضا مزدہ دیجے کہ ہے بے کسوں کا سہارا ہمارا. سبحان اللہ. واہ واہ. زندہ باد زندہ باد. اور یاد رکھنا جتنے بھی توہین کرنے والے ہوئے ان کی موت بڑی دردناک ہوتی ہے، ہونی بھی چاہیے. یہ تڑپ تڑپ کے مرے ہیں، ایسی بیماریاں لگ جاتی ہیں کہ کوئی پرسان حال نہیں ہوتا. ہمارے حضور کی بات کرتا ہے، دیکھ 1400 سال کے بعد بھی یہ مانا کہ ہمارے اندر بہت خامیاں آئیں، اللہ ہمیں اصلاح کی توفیق دے دے. آمین. اور آپ لوگ بھی نیک بنو یار، مسجدوں کو آباد کرو، پیشانیوں میں سجدوں کی تڑپ پیدا کرو، 5 وقتہ نمازی بنو، شریعت پر عمل کرنے والے بنو. جتنے ڈوگز بھوگ رہے نا، تمہاری پیشانیوں میں سجدوں کی تڑپ دیکھ لی نا تو بھوکنا بند کر دیں گے، ان کی آوازیں نکلنا بند ہو جائیں گی. کہیں نہ کہیں قصوروار تو ہماری بدعملی کا بھی ہے، کہیں نہ کہیں ہم لوگ بھی رسپانسبل ہیں. لہٰذا آپ حضرات کو چاہیے کہ نیکی کے راستے پر آئیں، سچائی کے راستے پر آئیں. اور یہ بات یاد رکھیں، دنیا تمہیں کتنا ہی ذلیل کرنا چاہے، اللہ نے تمہیں اعلیٰ کر دیا، کوئی تمہیں نیچا نہیں کر سکتا. ذرا بولیے، زور سے بولیے سبحان اللہ، اور زور سے بولیے سبحان اللہ. عزت اسی کے دست قدرت میں ہے، اور جسے چاہتا ہے اس کی گردن میں ذلت کا توق ڈال دیتا ہے. ابلیس کو دیکھ لو، اور یہاں دیکھو یہ ابلیس کے بچے ہی ہیں یہ سب جو اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں. نادان کو اس بات کا بالکل نہیں پتا، وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ. اللہ کے حضور یہ ہوتا ہے فیصلہ. آپ بھی پڑھیں میرے ساتھ، وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ. جھوٹی نوازشات کی بارش فضول ہے، ہم کو ذلیل کرنے کی سازش فضول ہے. جھوٹی نوازشات کی بارش فضول ہے، ہم کو ذلیل کرنے کی سازش فضول ہے. اپنا قدم قدم پہ نگہبان ہے خدا. ذرا بولیں، وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ. نادان کو اس بات کا بالکل نہیں پتا، وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ. اللہ پہ بھروسہ رکھو، اللہ پہ بلیو رکھو، وہ تمہاری مدد کرتا ہے، کرے گا. بے شک. اس کی بارگاہ میں جھکو، وہ تمہیں کسی کے آگے جھکنے نہیں دے گا، وہ تمہیں کسی کے آگے دبنے نہیں دے گا. تم نے خدا کی بارگاہ میں جھکنا چھوڑ دیا، اس پہ یقین تو کرو، وہ تو ذرے کو گوہر بنا دے، قطرے کو سمندر بنا دے. بنجر زمین پہ پھول کی، واہ واہ واہ.
واہ بنجر زمین پہ پھول کی چادر بچھائے وہ پتھر کو موم موم کو پتھر بنائے وہ بنجر زمین پہ پھول کی چادر بچھائے وہ پتھر کو موم موم کو پتھر بنائے وہ پتھر کو موم موم کو پتھر بنائے وہ اس کی رضا سے زہر بھی بن جاتا ہے دوا وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ نادان کو اس بات کا بالکل نہیں پتا وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ سبحان اللہ